अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके उर्दू की उस्ताद ज़रनैन सलमान। क्या आप भी उर्दू के कुछ अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ गलत बोल देते हैं? आज हम सीखेंगे उन्हें बिल्कुल सही अंदाज में बोलना। तो चलिए शुरू करते हैं। अंदेशा, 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 अंदेशा। अंदेशा का पता है ना क्या मतलब होता है? डर, अंदेशा। दूसरा वर्ड देखें, तशवीश, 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 तशवीश। ते पे ज़बर है, तश, और वाव के नीचे ज़ेर है, तशवीश। नंबर 3, तहज़ीब, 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 तहज़ीब। तहज़ीब आपको पता है तमद्दुन, तहज़ीब तमद्दुन, तहज़ीब तमद्दुन। यानी ते पे ज़बर है और ज़े के नीचे ज़ेर, तहज़ीब, तहज़ीब। नंबर 4, कुदरत, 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 कुदरत। यानी काफ पे पेश है और री पे ज़बर, कुदरत। नंबर 5 पे देखें, लोग इसको अख्तियार बोल देते हैं। ये लफ्ज़ है इख्तियार, इख्तियार, इख्तियार। अलिफ के नीचे ज़ेर है और ते के नीचे भी ज़ेर है, इख्तियार। अगला लफ्ज़ है अक्स, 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 अक्स। आइन के ऊपर ज़बर है, अक्स, अक्स। अक्स का मतलब होता है साया, परछाई, शबी, साया, अक्स, साया। अगला लफ्ज़ है समाअत, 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 समाअत। यानी सीन पे ज़बर है और आइन के ऊपर भी ज़बर है, समाअत, समाअत, समाअत। समाअत का मतलब होता है सुनना, समाअत। हम कहते हैं ना कुव्वत समाअत, सुनने की ताकत, समाअत, सुनना, समाअत। और अब नेक्स्ट वर्ड है नफ्स, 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 नफ्स। नून पे ज़बर, नफ्स। नफ्स का मतलब होता है सांस, नफ्स, सांस, नफ्स। नून पे ज़बर, न, नफ्स, नफ्स। अगला लफ्ज़ है सराहा, सराहा, सराहा। सीन पे ज़बर, रे पे ज़बर और हे पे ज़बर, सराहा, सराहा। इसका मतलब होता है सराहना, सराहना, तारीफ़ करना, सराहा। आप जब किसी को देखते हैं, आपको कोई अच्छा लगता है तो आप उसको सराहते हैं ना कि वो दिखने में अच्छा है, तो सराहना कहते हैं। तो अच्छे लफ्ज़ बोला करें उर्दू के कि मैंने उसे सराहा, मैंने उसकी काबिलियत को सराहा, मैंने उसकी खूबसूरती को सराहा, मैंने उसकी खूबसूरत लिखाई को सराहा। अगला लफ्ज़ है मसीहा, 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 मसीहा। मीम पे ज़बर है, सीन के नीचे ज़ेर, मसीहा। मसीहा होता है, कौन होता है मसीहा? निजात दहिंदा। मसीहा क्या होता है? निजात दहिंदा। आपको दर्द से निजात दिलाने वाला, दुख दर्द तकलीफ़ दूर करने वाला, आपका दर्द दूर करने वाला, दर्द दूर करने वाला, इलाज करने वाला, मसीहा। डॉक्टर को उर्दू में मसीहा भी कहते हैं, ठीक है। मसीहा, आपका दर्द का इलाज करने वाला, मसीहा। अगला लफ्ज़ है आलम, आलम, आलम। आइन पे ज़बर, लाम पे ज़बर, आलम, आलम। आलम का मतलब होता है दुनिया, आलम का क्या मतलब होता है? दुनिया। और अगर लाम के नीचे ज़ेर हो तो वो आलिम बन जाएगा। वो आलिम क्या होता है? इल्म रखने वाला, जिसके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज हो, आलिम। वो आलिम होगा, लेकिन मैं अभी आपको बता रही हूँ आलम, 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 दुनिया, आलम। अगला लफ्ज़ है अम्बिया, अम्बिया, अनबिया, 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 अनबिया। नबी की जगह अनबिया, नबी हमारे
انبیاء، الف پہ زبر، بے کے نیچے زیر، انبیاء، انبیاء نبی کی جمع، ٹھیک ہے. اور آگے دیکھیں کون سا لفظ ہے، شیدا، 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 شین پہ زبر، شیدا، شیدا کہتے ہیں عاشق کو، شیدا عاشق. ہم سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شیدا ہیں، شیدا. ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرتے ہیں نا، تو ہم شیدا ہوئے ان کے. شیدا، شین پہ زبر، شیدا، شیدا عاشق. اگلا لفظ دیکھیں، سخاوت، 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 سین پہ زبر اور واو پہ زبر، سخاوت، سخاوت، دریا دل ہونا. سخاوت کا مطلب ہے دریا دل ہونا، کھلے دل سے خرچ کرنا، بخل سے کام نہ لینا، بخیل نہ ہونا، ٹھیک ہے، سخاوت. اگلا لفظ ہے سراپا، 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 سین پہ زبر، سراپا، سراپا. سراپا کا مطلب ہوتا ہے سر سے لے کر پاؤں تک، سر سے لے کر پاؤں تک، یعنی آپ کی پوری پرسنالٹی جو آپ سامنے سے دیکھنے میں نظر آتی ہے، سراپا، سراپا. اگلا لفظ دیکھیں، دستور، دستور، دستور ہوتا ہے قانون، دال پہ زبر، دستور، دال پہ زبر اور تے پہ پیش، دستور، قانون، قاعدہ، طور طریقہ، دستور، دستور، دستور. ہمیں اپنے ملک کے دستور کا خیال رکھنا چاہیے. اگلا کیا ہے، تفسیر، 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 تے پہ زبر اور سین کے نیچے زیر، تفسیر، تفسیر، ترجمہ یعنی وضاحت. جو وضاحت ہم پڑھتے ہیں، تفسیر پڑھتے ہیں نا، ترجمے کے ساتھ تفسیر بھی ہوتی ہے، تو وضاحت، ہم نے اس کی تفسیر پڑھی، تفسیر، وضاحت، تفسیر. اگلا لفظ دیکھیں، تفسیر کے ساتھ اگلا لفظ کیا ہے، روابط، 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 رے پہ زبر، واو پہ بھی زبر اور بے کے نیچے زیر، روابط. روابط کسے کہتے ہیں، تعلقات، آپ کے ریلیشنز، روابط. میرے اپنے دوست کے ساتھ بہت اچھے روابط ہیں، بھارت کے پاکستان کے ساتھ اچھے روابط نہیں، ہمیں اپنے رشتہ داروں سے اچھے روابط رکھنے چاہیے، روابط، ٹھیک ہے، روابط. اور اگلا ایک لفظ ہے وہ دیکھیں، یہ کیا ہے، مشعل، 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 میم پہ زبر اور آئین کے اوپر بھی زبر، مشعل. تو مشعل کیا ہوتا ہے، مشعل ہوتا ہے قندیل، لالٹین، روشنی دینے والا آلہ، مشعل، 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 روشنی دینے والا، راستہ دکھانے والا، مشعل راہ. اگر ہم راہ ساتھ لگا دیں گے، مشعل راہ، نمونہ، مثال، مشعل، ٹھیک ہے. اگلا لفظ دیکھیں، تقدس، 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 دال پہ شد ہے، 2 دفعہ دال آیا ہے نا، تقدس، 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 تے پہ زبر، کاف پہ زبر اور دال پہ پیش، تقدس، تقدس. تقدس کا کیا معنی ہے، پاکیزگی، تقدس، پاکیزگی. ہمیں اپنے قومی پرچم کے تقدس کا خیال رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے مذہبی کتب کے تقدس کا خیال رکھنا چاہیے. آج کے لیے اتنا ہی. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یہ ویڈیو آپ کے تلفظ اور روزمرہ کی بول چال کو درست کرنے میں معاون ثابت ہوگی. تو مجھے اجازت دیجیے، اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں اور اپنی اردو کو بہتر بناتے رہیں. اجازت دیجیے، خوش رہیے، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ، جزاک اللہ.